चार चोर और एक बादशाह। कुत्ता ठीक ही कह रहा था कि इन पांचों में एक बादशाह है, ये जो तख्त पर बैठा है, रात को यही हमारा साथी था। दूसरा चोर उसकी बात सुनकर कहने लगा, अरे अहमद, क्या बकवास करते हो? रात को तुमने एक कुत्ते की बात पर यकीन करके चोर को बादशाह बना दिया। अब तुम बादशाह को चोर कह रहे हो। लगता है तुम्हारी अकल मारी गई है। सुल्तान अपनी रियाया का बहुत ख्याल रखता था। उसकी आदत थी कि रातों को भेस बदल कर शहर की गलियों में जायजा लेता कि रियाया किस हाल में है। एक मरतबा का जिक्र है कि सुल्तान महमूद गजनवी अपने मामूल के मुताबिक भेस बदल कर शहर में फिर रहा था कि उसे एक जगह पर चंद अफराद इकट्ठे जाते हुए दिखाई दिए जो किसी जगह चोरी करने की नीयत से जा रहे थे। सुल्तान महमूद गजनवी को अपनी तरफ आता देखकर चोर खौफजदा हो गए कि ये आधी रात के वक्त कौन इस तरफ आ रहा है। चूँकि उन्होंने सुल्तान को बिल्कुल नहीं पहचाना था, इसलिए कहने लगे, तुम कौन हो? सुल्तान ने कहा, मैं भी तुम्हारी तरह का एक आदमी हूँ। चोरों ने समझा कि शायद ये भी हमारी तरह का कोई चोर ही है जो आधी रात के बाद चोरी की नीयत से निकला है। चुनाचे उन्होंने इत्मीनान का सांस लिया। सुल्तान महमूद गजनवी ने उनसे कहा, इतनी रात गए तुम किस इरादे से फिर रहे हो? वो कहने लगे, उसी इरादे से जिस इरादे से तुम फिर रहे हो, यानी चोरी की नीयत से। सुल्तान ने कहा, अगर चोरी ही करनी है तो फिर किसी ऐसी जगह करो जहाँ से उस कदर दौलत हाथ लग जाए जो सारी उम्र के लिए हमें काफ़ी हो और फिर कभी चोरी करने की ज़रूरत ही पेश ना आए। मेरा मशवरा है कि शाही महल लूटते हैं जहाँ से हमें बहुत बड़ा खजाना हाथ लग सकता है। चोरों ने सुना तो बहुत खुश हुए और सुल्तान की जुर्रत और बहादुरी पर अश अश कर उठे और कहा, वाह भाई वाह, तुम तो बड़े बहादुर और जुर्रतमंद हो, क्योंकि शाही महल में चोरी करना बड़ी हिम्मत और हौसले का काम है और तुम इस बात को करने में ज़रा भी नहीं घबराए। हम तुम्हें आज से अपना सरदार मानते हैं। तुम जो हुक्म दोगे हम उसकी इताअत करेंगे, लेकिन जो काम तुमने शाही महल वाला बताया है वो बड़ा मुश्किल है। सुल्तान ने कहा, मेरे होते हुए तुम ज़रा ना घबराओ, अब तैयारी पकड़ो। इस मकसद के लिए पहले हम एक मंसूबा बना लेते हैं ताकि आसानी रहे। हम में से हर एक अपना अपना कमाल बयान करे कि वो किस खसूसी खूबी का मालिक है। उन सब ने बारी बारी अपना कमाल बताना शुरू किया कि एक चोर कहा कि मैं ये कमाल रखता हूँ कि जिस जगह खजाना रखा गया हो, मुझे उस जगह की मिट्टी से खजाने की खुशबू आ जाती है। दूसरा चोर कहने लगा, मुझे ये कमाल हासिल है कि अगर सख्त अंधेरी रात में भी किसी को एक मरतबा देख लूँ तो फिर उसकी शक्ल कभी नहीं भूलता और दिन की रोशनी में बगैर किसी मुश्किल के इसे शिनाख्त कर लेता हूँ। तीसरे चोर ने कहा, मैं ये खसूसी कमाल रखता हूँ कि मुझे कुत्ते की ज़ुबान समझ आती है। चौथा चोर बोला, मुझे ये कमाल हासिल है कि चाहे महल की दीवार कितनी ऊंची हो, अगर मैं कमान फेंकूं तो फ़ौरन दीवार के ऊपर जाकर फिट हो जाती है, जिसके बायस हम आसानी के साथ महल के अंदर पहुंच सकते हैं। अब चोर कहने लगे, सरदार आप तुम अपना कमाल बताओ। सुल्तान बोला, मुझ में ये खूबी है कि अगर मुजरिम गिरफ्तार हों और उनको मौत की सज़ा का हुक्म हो, फिर जल्लाद इनकी गर्दनें उतारने के लिए तख्तादार पर भी ले आए, तो इस मौका पर अगर मैं अपनी दाढ़ी हरा दूँ तो मुजरिम इसी वक्त कैद से छूट जाएं और उनकी जान बख्शी हो जाए। सब चोर ये सुनकर बड़े हैरान हुए और कहा, उस कमाल के होते हुए हमें ज़रा भी डर महसूस नहीं करना चाहिए। इसके बाद वो सब शाही महल की तरफ चोरी के इरादे से चल पड़े कि रास्ते में एक कुत्ता उनकी तरफ देखकर भौंका। चोर ने बताया कि साथियों, कुत्ते ने जो कुछ कहा है इसे सुनकर मैं भी बड़ा हैरान हो रहा हूँ। अगर तुम सुनो तुम्हें यकीन ही ना आए। बाकी चोरों को भी तजस्सुस हुआ। कहने लगे, बताओ तो सही, कुत्ता क्या कह रहा है? तो बोला, कुत्ता कह रहा है कि इन पांचों में से एक बादशाह है। ये सुनकर सब हंसने लगे और बोले, ये कैसे हो सकता है कि हम में से एक बादशाह है? वो चोर कहने लगा, बेशक तुम उस बात पर हंसो, लेकिन कुत्ता यही कह रहा है। इन सब ने अपने दिल को तसल्ली देने और बात को अपने मतलब के मुताबिक समझते हुए कहा कि कुत्ते के कहने का मतलब है कि ये पांचों शाही खजाना लूटने जा रहे हैं। पांचों बादशाहों के
یہ بھی بادشاہ یہ باتیں کرتے ہوئے وہ شاہی محل پہنچ گئے۔ اب کمانڈ ڈالنے والے چور نے اپنا کمال دکھایا۔ اس چور نے ایک ہی بار جو کمانڈ پھینکی تو وہ محل کی دیوار کے اوپر جا لگی۔ اس کے بعد سب باری باری دیوار پار کر گئے۔ اب خزانہ سونگھنے والے چور کی باری تھی۔ چنانچہ اس نے اپنا کمال دکھایا اور سب نے مل کر وہاں سے خزانہ نکال لیا اور جس راستے سے آئے تھے اس راستے سے خزانہ لے کر باہر نکل آئے۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی اور رات کا اندھیرا باقی تھا۔ وہ فوراً شہر کی حدود سے باہر نکلے اور ایک جنگل میں بیٹھ کر خزانہ تقسیم کرنے کا پروگرام بنایا، مگر سردار نے کہا کہ ابھی خزانہ یہاں دفن کر دیتے ہیں، جب سپاہی خزانے کی تلاش میں ناکام ہوں گے تو نکال کر تقسیم کر لیں گے۔ جب خزانہ دفن کر کے سب گھروں کو جانے لگے تو سردار نے سب سے ان کے گھروں کے ایڈریس لے لیے تاکہ ڈھونڈنے میں آسانی ہو۔ سلطان اپنے محل واپس آ گیا۔ صبح اچانک شور اٹھا کہ شاہی خزانہ لوٹ لیا گیا۔ فوری طور پر سپاہی چوروں کی تلاش میں بھاگے۔ سلطان نے سپاہیوں کے سربراہ کو چاروں چوروں کے نام اور پتہ بتایا اور انہیں گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ سپاہی فوراً چاروں کو پکڑ لائے۔ چور حیران کہ آخر انہیں ہمارا پتہ کیسے ملا، ہماری مخبری کیسے ہوئی، آخر ہمارا سردار کہاں ہے۔ خزانہ کی چوری کے جرم میں انہیں سزائے موت کا حکم سنایا گیا۔ یہ حکم سن کر ان کے اوزان خطا ہو گئے۔ آپس میں کہنے لگے، ہمارا سردار ہوتا تو ایسے وقت میں اپنا کمال دکھاتا، افسوس ہمارا سردار نہیں پکڑا گیا، اب تو وہ خود ہی اکیلا خزانے پر قبضہ جما لے گا۔ جب انہیں تختہ دار پر لے جانے کا حکم ملا کہ چوروں کو سلطان کے سامنے لایا جائے، اگر وہ کوئی آگے رہائی کرنا چاہیں تو مرنے سے پہلے پوری کی جا سکے۔ جب چور سلطان کے سامنے پیش کیے گئے تو سلطان محمود غزنوی پورے شاہی لباس میں تھا۔ چاروں چور نظریں جھکائے کھڑے تھے۔ اچانک اس چور کی نظر سلطان پر پڑی جو اندھیری رات میں بھی ایک بار دیکھی ہوئی شکل کبھی نہیں بھولتا تھا اور دن میں شناخت کرنا کوئی مشکل نہ تھا۔ اس نے پہچان لیا کہ تخت پر جو شخصیت جلوہ افروز ہے وہی رات کے وقت ہمارا ساتھی تھا۔ اس نے آہستہ سے اپنے ساتھی چور کے کان میں کہا، اے دوست، رات کو کتے کی کہی ہوئی بات اب سمجھ آئی ہے۔ کتا ٹھیک ہی کہہ رہا تھا کہ ان پانچوں میں ایک بادشاہ ہے۔ یہ جو تخت پر بیٹھا ہے رات کو یہی ہمارا ساتھی تھا۔ دوسرا چور اس کی بات سن کر کہنے لگا، ارے احمق، کیا بکواس کرتے ہو، رات کو تم نے ایک کتے کی بات پر یقین کر کے چور کو بادشاہ بنا دیا، اب تم بادشاہ کو چور کہہ رہے ہو، لگتا ہے تمہاری عقل ماری گئی ہے، تم اپنے ہوش میں نہیں ہو۔ سلطان محمود غزنوی نے ان کی آپس میں خسر خسر سن رہا تھا، بولا، تم لوگوں نے کیا خسر خسر لگا رکھی ہے۔ جس چور نے بادشاہ کو پہچان لیا تھا فوراً چند قدم آگے بڑھا، اپنے ہاتھ باندھ کر بولا، اے ہمارے سردار، ہم سب نے اپنا اپنا کمال دکھا دیا، اب تم اپنی داڑھی ہلاؤ اور ہمیں موت کے منہ سے بچاؤ۔ سلطان اس چور کی بات سن کر ہنس پڑا اور کہا، واہ بھائی واہ، تم نے مجھے پہچان لیا اور اپنا کمال دکھا دیا، اب میں اپنا کمال دکھاتا ہوں اور اپنی داڑھی کو ہلاتا ہوں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ چوروں نے اپنی رہائی کا حکم سنا تو بڑے متاثر ہوئے اور اسی وقت سلطان کے قدموں میں گر کر معافی مانگی اور آئندہ چوری سے توبہ کی اور ہمیشہ کے لیے نیکی کا راستہ اختیار کرنے کا سچا وعدہ کر کے شاہی دربار سے رخصت ہو گئے۔